وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. سامعین محترم، اللہ رحیم و کریم دی کتاب مبین دے وچوں جس مقام عظیم نو میں اس وقت تلاوت کیتا ہے، قبل اس دے کہ میں اس مقام ذی شان دے تحت کچھ معروضات اور گزارشات پیش کرا، بڑے ادب و احترام نا اور بڑے پیار تے محبت نا تواڈی خدمت دے اندر اے اپیل کر لینا مناسب سمجھنا کہ جب تلک توانوں اس مقام تے تشریف رکھن دی توفیق نصیب ہوئے، تب تلک پوری خاموشی نہ مکمل اطمینان نا کامل استغراق نال اور پورے انہماق نال اج رات رب لیکھے لگا کے عرشاں والے خدا دا قرآن سنو اور مدینے والے مصطفیٰ دی شان سنو. اللہ میری حاضری اور تساں تمام احباب دی تشریف آوری نو شرف قبولیت نہ نواز دے. مکمل یکجہتی نال اج رب العالمین دا قرآن سنو اور جناب رحمت للعالمین دا فرمان سنو. اللہ تواڈے سینیاں نو قرآن دے نور نال منور فرمائے، آمین، اور تواڈے دماغاں نو قرآن دی خوشبو نال معطر فرمائے، آمین. اللہ رب رحمان دے مقدس قرآن دے وچوں جس مقام ذی شان نو میں اس وقت تلاوت کیتا ہے، توجہ میری طرف رہے، اس مقام ذی شان دے اندر اللہ عظیم و برتر نے پیغمبر زمان آقا دو جہاں سرور کون و مکان ماہ درخشاں صاحب قرآن جناب محمد الرسول اللہ گج وج کے پیار محبت نہ کہو صلی اللہ علیہ وسلم دی رسالت نبوت دے متعلق عالم ارواح وچ ایک وعدہ لیا جدا اس مقام تے تذکرہ ہو رہا. رب کائنات نے
और वादे आलम विच दो वादे लेने, एक वादा अपनी रबूबियत दा और दूसरा वादा आमिना दे लाल पैकर हुस्नो जमाल साहिबे सरफो कमाल और सारी कायनात दे सरदार जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी रिसालत दा जेड़ा रब्बे कायनात ने अपनी रबूबियत दा वादा आलमे अरवाह च लिया है ओदा तज़किरा कुरान पाक दे नावे सिपारे च फरमाया। जरा सुन लेना, अल्लाह फरमांदे ने कियामत तक दे आउन वाले आदम दे बेटियां दे कोलो आलमे अरवाह विच इक वादा लिया और जरा नोट फरमाना, जदो अपनी रबूबियत दा वादा लेना चाहिया ओदो मेरे रब ने बिला इम्तियाज ते बिला इस्तिस्ना नबिया नू भी इकट्ठिया कीता, वलिया नू भी इकट्ठिया कीता और सिद्दीका शहीदा ते मेरे दोस्ता इमामा मुहद्दसा ते फकीया नू इकट्ठिया कीता। ना ना ना, बल्कि मेरे रब ने होर वाले काफिरां नू भी मुशरकां नू भी बिदतियां नू भी और यहूदियां नू भी ते ईसाइयां नू भी और अज दे बरेलवियां नू भी देवबंदियां नू भी शीयां नू भी इकट्ठिया कीता ते वहाबियां नू ते बुलाया ही बुलाया सारियां नू इकट्ठिया फरमा के आलमे अरवाह दे अंदर अल्लाह पुछदे ने और मिनो दसो मेरे बंदे हो अलस्तो बेरबे कुम, मैं तुहाडा रब है वा के नहीं। आजरा देखना, अलस्तो बेरबे कुम, मैं तुहाडा रब है वा के नहीं। सारिया नहीं, उथे यक जबान ते यक आवाज जवाब दिता, ए रब जी कालू बला, रब जी तुसी ही साडे रब, रब जी तुसी ही साडे परवरदेगार, रब जी तुसी ही साडे दाता ते मुश्किल किसाओ, रब जी तुसी ही साडे हाजत रवाओ। कालू बला शहीदना अलतकूलू यौमल कियामत इन्ना कुन्ना अल हाजा गाफिलीन। अब देखना जरा, मैं चूंकि अपनी मंजिल ते पहुंचना ते निकिया निकिया स्टेशनिया ते मैं ब्रेक नहीं मारनी, चलते जाना, कोई जिमरन बात आ गई तो वक्री बात है। मेरे दोस्तों, जिदो मेरे रब ने अपने मुस्तफा अलैहि सलाम दी नबूवत दा वादा लेना चाहिया ते फिर मुशरका नू नहीं बुलाया, बिदतिया नू नहीं बुलाया और सुनो वलिया नू नहीं बुलाया और इमामा नू नहीं बुलाया, मुहद्दसीन ते फुकहा नू नहीं बुलाया, आम उम्मतिया नू नहीं बुलाया। मेरे रब ने ओदो बुलाया ते सिर्फ नबिया नू बुलाया, सारे नबिया नू आलमे अरवाह च इकट्ठिया कीता। ए मेरे आदम, ए मेरे नू, जी जी रब जी, ए मेरे खलीलुल्ला, ए मेरे ज़बीहुल्ला, ए मेरे कलीमुल्ला, ए मेरे यूसुफ, ए ज़करिया, यहया, ए ईसा जी, जी जी रब जी। फरमाया नबियो, मेरे ना एक वादा करके जाना। रब जी की वादा लेना? फरमाया मैं कुलाहे नबूवत ना तुहानू मुरस्सा कर देवा, मैं नबूवत दे ताज
ਤੁਹਾਡੇ ਸਰਾਂ ਤੇ ਪਹਿਨਾ ਦੇਵਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਦੇਵਾਂ, ਨਬੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰੀਅਤਾਂ ਦੇ ਦੇਵਾਂ, ਔਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਭੇਜ ਦੇਵਾਂ। ਨਬੀਓ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਬੂਵਤਾਂ ਦੀ ਮੋਹਰ ਚੱਲਦੀ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨਾਫਿਜ਼ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸ਼ਰੀਅਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿੱਕਾ ਜਾਰੀ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਨਬੀਓ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਕਰਕੇ ਜਾਓ। ਰੱਬ ਜੀ ਕੀ ਵਾਅਦਾ ਲੈਣਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਮ ਜਾਗੁਮ ਰਸੂਲ, ਇਹ ਨਬੀਓ ਫਿਰ ਇੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਰਸੂਲ ਆ ਜਾਏ। ਸੁਮ ਜਾਗੁਮ ਰਸੂਲ ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ, ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵੀ ਡਰ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਪੈ, ਸ਼ਰਮ ਖਾਂਦੇ ਹੋ। ਵਾਬੀਓ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲੇ ਹੋਰ ਬੜੇ ਮੁਕਾਮ ਨੇ, ਦੇਖ ਲਓ ਨਾ। ਸੈਨਮੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਸ਼ਰਮ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ, ਤਾਸ਼ ਖੇਡਣ ਤੋਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ, ਔਰ ਦੋਸਤੋ ਦੁੱਧਾਂ ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ, ਗਾਲੀਆਂ ਕੱਢਣ ਤੇ ਬਕਵਾਸ ਤੋਂ ਸ਼ਰਮ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ, ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਸ਼ਰਮ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਤੜਪ ਜਾਇਆ ਕਰੋ। ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਮ ਜਾਗੁਮ ਰਸੂਲ, ਇੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਫਿਰ ਰਸੂਲ ਆ ਜਾਏ। ਰਸੂਲ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਤਨਵੀਰ, ਇਹ ਤਾਜ਼ੀਮ ਦੀ ਹੈ, ਬੜੀਆਂ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਵਾਲਾ ਰਸੂਲ ਫਿਰ ਆ ਜਾਏ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ, ਉਹ ਰਸੂਲ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਅੱਲਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਲਤੋ ਮੈਨੂੰ ਨਬੀ ਵਾਲਾ ਤਨ ਸੁਰਨਾ, ਇਹ ਨਬੀਓ ਜਦੋਂ ਆਮਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਆ ਜਾਏ ਫਿਰ ਸੁਣ ਲਓ, ਤੁਸਾਂ ਆਪਣਾ ਸਿੱਕਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਚਲਾਣਾ, ਬਲਕਿ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦਾ ਤਾਬਿਆਦਾਰ ਬਣ ਜਾਣਾ। ਪਰਵਾਨਿਆਂ ਪਰਵਾਨਿਆਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਜਰਾ ਧਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਲਿਆ ਜੇ। ਓਏ ਆਮਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਆ ਜਾਏ, ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਈਸਾ ਨਬੀ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਿੱਕਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦਾ। ਕੁਰਾਨ ਆ ਜਾਏ, ਤੌਰਾਤ ਇੰਜੀਲ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਉਤਾਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਿੱਕਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦਾ, ਬੋਲੋ ਕਿਸੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਫਤਵਾ ਵੀ ਚੱਲ ਸਕਦਾ? ਕਿਸੇ ਜਦ ਅਸਮਾਨੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਸੁਣ ਲਓ ਸਿੱਕਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਕਿਸੇ ਅੱਜ ਦੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਫਤਵਾ ਵੀ ਚੱਲ ਸਕਦਾ? ਸਮਝਾ ਗੁਮ ਰਸੂਲ ਮੁਸੱਦੀ ਕੁੱਲੀ ਮਾ ਗੁਮ ਲਤੋ ਮੈਨੂੰ ਨਬੀ ਵਾਲਾ ਤਨ ਸੁਰਨਾ ਕਾਲਾ ਅਗਰਰ ਤੁਮ ਵਾਖਦ ਤੁਮ ਅਲਾ ਜ਼ਾਲਿਕੁਮ ਇਸਰੀ ਕਾਲੂ ਅਗਰਰ ਨਾ ਕਾਲਾ ਫਸਹਦੂ ਵਾਨਮਾ ਗੁਮ ਮਸਾਈਦੀ। ਇਹ ਨਬੀਓ ਤੁਸੀਂ ਗਵਾ ਰਵੋ ਨਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗਵਾਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆ। ਉਹ ਸਮੁੰਦਰੀ ਵਾਲਿਆ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ ਕਿ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਲਮੇ ਅਰਵਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਕੀ ਸਨ? ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ, ਆਲਮੇ ਅਰਵਾਹ ਚੋਂ ਆਲਮੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਏ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਪਾ ਕੇ ਆਏ? ਚਾਰ ਆਲਮ ਨੇ ਨਾ, ਆਲਮੇ ਅਰਵਾ ਇੱਕ ਹੈ, ਆਲਮੇ ਦੁਨੀਆ ਦੋ ਨੇ, ਆਲਮੇ ਕਬਰ ਤਿੰਨ ਨੇ, ਔਰ ਆਲਮੇ ਹਸ਼ਰ ਚਾਰ ਨੇ। ਆਲਮੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਏ ਕਿਹੜੀਆਂ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ? ਔਰ ਮੇਰੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਆਲਮੇ ਦੁਨੀਆ ਚੋਂ ਆਲਮੇ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਗਏ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਪਾ ਕੇ ਗਏ? ਔਰ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਆਲਮੇ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਦੋਂ ਆਲਮੇ ਹਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਜਾਣਾ, ਕਿਹੜੀਆਂ
عظمتا لے کے جانا ہے. ذرا سن لینا رب کعبہ دی قسم اٹھا کے کہنا, اور جدو میرا پیر عالم ارواح وچ سی ادو میرے آقا دی روح پاک جیڑی ہے سارے نبیاں دیا روحاں چو افضل سی. بولو ساری روحاں چو افضل سی, عالم ارواح چو عالم دنیا تے آئے تے عظمتا پا کے آئے. ویخ لینا ذرا دوستا, ذرا نوٹ کر لے, آدم دی انابت لے کے, نوح دی استقامت لے کے, ہود دی ہدایت لے کے, صالح دی صالحیت لے کے, ابراہیم دی خلیلی لے کے, اسماعیل دی حلیمی لے کے, ایوب دا صبر لے کے, یونس دی دعا لے کے, اور یعقوب دا حزن لے کے, یوسف دا حسن لے کے, یحییٰ دا زہد لے کے, زکریہ دا ذکر لے کے, عیسیٰ دی عبادت لے کے, وہ زہا دا چہرہ لے کے, وہ لیل دیا زلفا لے کے, اللہ مسرا دا سینا لے کے, وہ مارا میتا اس میتا دے ہاتھ لے کے, قد لرات گلب وجہ کا اس سمادی پشانی لے کے, اور یا ایوہ المزمل دی کمری لے کے, میرا مصطفیٰ آیا عالم ارواح جو عالم دنیا تے آیا. سن لا نظر قرآن کیڑیاں شانا پا کے آئے نے, آواز پہ آتی ہے اللہ فرماتے ہیں والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعاك ربك وما قلا ولل آخرة خير لك من الأولى ولا سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. کتے آواز آتی ہے الم نسرا لگ سدرگ وزام ان کا وزرگ اللہ زہرگ و رفانا لگ ذکرگ. کتے آواز آتی ہے انا آتوئینا کل کو سر فصلے لے رب کا ونہر. کتے آواز آ رہی ہے اور دوستا ذرا نوٹ فرما لے, نور والقلم وما یسترون ما انت بنعمت رب کا بمجنون و ان لک لاجرا غیر ممنون و ان گل علا خلق عظیم. کتے آواز آ رہی نے لقد جا گم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. کتنے آواز آ رہی ہے ون نج میں ازا ہوا ما زل صاحبکم وما غوا وما ینتک عن الہوا ان ہو الا وحی یوحی. وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. کتنی آواز آتی ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. پروانے کتنی آواز آتی ہے یا ایھا المدثر قم فانذر
ربك فكبر وسيادك فتخر کتے آواز آندی ہے یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ اوین کش منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا مبشرا و نذیرا لتؤمنوا باللہ و رسولہ و تعزروہ و توکروہ و تسبحوہ بکرۃ و اصیلا اے نشانہ نال آیا تے میرا مصطفیٰ عظمتانو سمیٹ کے آیا میرا مصطفیٰ آیا اور انہا کمالات نو لے کے آیا آمنہ دا نال آیا انہا خوبیاں نال آیا میرا مصطفیٰ آیا اور انہا وصفہ نال آیا آمنہ دا نال آیا اور صدقے جاواں انہا اوصاف جمیلہ نال آیا میرا مصطفیٰ آیا اور انہا خوبیاں نال آیا پیغمبر رب ذوالجلال آیا اپنی قوت نو منوا لے اور اللہ ذوالجلال دی قسم اج دے بعد تہاڈی قوت دا کوئی ملک چو انکار کر سکے گا نہیں اپنے وی من لیا تے بیگانے وی من لیا آ دیکھ لے منڈی چھوٹی جئی آ لیکن ٹھٹھا ماردا وہابیاں دا سمندر ہے سن لو سمندری چ سمندر ہے سمندری ہے پر وہابیاں دا سمندر ہے سبحان اللہ سبحان اللہ میں دسنا ہے چاہنا دیکھ لانا ذرا میرا آقا لوگ آندے میں ولادت ہی گل کرا میرے سامنے تے اینے عنوان میں رات ننگ جائے دن چڑھ جائے لیکن مصطفیٰ دی سیرت دے گلستان دے گوشے ختم نہ ہو اور گلستان رسالت دے پھول ختم نہ ہو ولادت بیان کرا سعادت بیان کرا رضات بیان کرا صداقت بیان کرا عدالت بیان کرا سخاوت بیان کرا شجاعت بیان کرا امامت بیان کرا مصطفیٰ دی خلاف میں عبادت بیان کرا خطابت بیان کرا جلوت بیان کرا خلوت بیان کرا اور دس مصطفیٰ دا معراج بیان کرا نماز بیان کرا حج بیان کرا روزہ بیان کرا تہجد بیان کرا تجارت بیان کرا سپہ سالاری بیان کرا یا میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی میں تہجد بیان کرا اور دس بدر و حنین بیان کرا کہ خندق تے خیبر بیان کرا سراپا جمال بن کے آئے جمال بیان کرا مصطفیٰ دا تے چن شرما جائے بولو چن تے جے کمال بیان کرا تے چن دو ٹکڑے ہو جائے بات کی بیان کرا سن لے ذرا میرے پیر و مرشد علیہ الصلوۃ والسلام ہائے صدقے جاواں نبی دا کمال سن لئی تے جمال سن لئی اور بس صدقے سونا مکھڑا جگ دیکھنے دا پکھڑا دیکھاں تے کٹ جائے دکھڑا ہووے ہرا دل سکھڑا ڈر جان اکھیاں میریاں جو سفنے آنے کیریاں کوئی چہرے نو تلوار کہے تلوار دی کوئی تار کہے کوئی بدر دا چمکار کہے کوئی بجلی لشکار گئے اور میں چند گواہ انصاف نہیں چند دات چہرہ صاف نہیں چند آپ بھکھا دید دا پج کر کے آوے عید دا ایتھے یوسف آندی وا نہیں کوئی
ਕੋਈ ਉੱਚੀ ਲੈਂਦਾ ਸਾ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਚੰਦ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਸੂਰਜ ਦੀ ਨੀਵੀ ਤੌਣ ਹੈ ਉਹ ਪੁੱਛ ਜਾ ਕੇ ਹਬਸ਼ੀ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਜਿਸ ਡਿਠਾਈ ਮੇਰੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਜਮਾਲ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਆ ਤਗਲਾ ਤਗਲਾ ਕਰਾਂ ਆ ਇੱਕ ਕਹਿਣ ਵਾਲਾ ਆਉਂਦਾ ਹਾਏ ਬਸ਼ਰ ਉਨ ਸਾ ਜਹਾਂ ਮੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਆਏਗਾ ਬੋਲੋ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹ ਸਮੁੰਦਰੀ ਵਾਲੇ ਬਸ਼ਰ ਉਨ ਸਾ ਜਹਾਂ ਮੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਆਏਗਾ ਔਰ ਨਦੀ ਉਨ ਸਾ ਜਹਾਂ ਮੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਯੂੰ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਯੂਸਫ ਕਾ ਚਰਚਾ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾ ਉਸੀ ਪੈ ਕਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਉਹ ਖਲੀਲ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਆਏ ਕਲੀਮ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਲੇਕਿਨ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਸਾ ਮਜ਼ਹਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਆਏਗਾ ਮੁਹੰਮਦ ਪਾਕ ਸਾ ਮਜ਼ਹਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਆਏਗਾ ਔਰ ਮੇਰਾ ਐਲਾਨ ਹੈ ਲੋਗੋ ਮੇਰਾ ਐਲਾਨ ਹੈ ਲੋਗੋ ਮੁਹੰਮਦ ਸੇ ਨਬੀ ਬਿਹਤਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਆਏਗਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸੇ ਨਬੀ ਬਿਹਤਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਆਏਗਾ ਔਰ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇੰਨਾ ਸ਼ਾਨਾ ਨਾਲ ਆਏ ਨੀ ਇਹ ਜਮਾਲ ਏ ਕਮਾਲ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਵੇਖਣਾ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਇੱਕ ਸਿਹਾਬੀ ਏ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਏ ਸਫੀਨਾ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਲਸ਼ਕਰ ਨਾ ਗਿਆ ਵਾ ਤੇ ਮੈਂ ਵਿਛੜ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਜੰਗਲ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਦੌੜਦਾਰ ਚੰਗਾੜਦਾਰ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਉਹ ਜੰਗਲ ਦੇ ਆ ਸ਼ੇਰਾ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣ ਲੈ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਤੱਕ ਲੈ ਹੈ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਆਨਾ ਸਾਹਿਬ ਰਸੂਲ ਉਹ ਜੰਗਲ ਦੀਆਂ ਸ਼ੇਰਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਮੱਕੀ ਮਦਨੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੂੰ ਕਾਬਾ ਦੇ ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮੇ ਸਿਹਾਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਸ ਸ਼ੇਰ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਹੈ ਆਕਾ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਆਸਮਾਨ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਕਦੀ ਅੱਗੇ ਜਾਂਦਾ ਕਦੀ ਪਿੱਛੇ ਜਾਂਦਾ ਕਦੀ ਸੱਜੇ ਜਾਂਦਾ ਕਦੀ ਖੱਬੇ ਜਾਂਦਾ ਸਾਰੇ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਦਿਫਾ ਕਰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜੰਗਲ ਦੀ ਸਰਹੱਦ ਅਬੂਰ ਕਰਨ ਲੱਗਣਾ ਵਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਇੰਜ ਵਿਧਿਆ ਕਰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਵਿਧਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪੀਰ ਦੇ ਕਮਾਲਾਤ ਸੁਣ ਲਾਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਦਮ ਸ਼ੇਰ ਉਠਾਇਆ ਪੰਜਾ ਤੇ ਤਾਕਤ ਰਹੀ ਲਗਾਈ ਮੈਂ ਅਸਹਾਬ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਇਤਨੀ ਬਾਤ ਸੁਣਾਈ ਕੀ ਆਖਿਆ ਹਾਏ ਔਰ ਮੈਂ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਿਹਾਬੀ ਹੋ ਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਔਰ ਸੋਹਣਾ ਨਾਮ ਸੁਣਾਇਆ ਉਲਟਾ ਸ਼ੇਰ ਸਲਾਮੀ ਹੋ ਗਰ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਆਇਆ ਸੁਣ ਕਰ ਨਾਮ ਗਰਾਮੀ ਔਰ ਜਲਦੀ ਸਿਰ ਕਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੁਰੀਦ ਸਲਾਮੀ ਨਾਰਾਇਣ ਤਕਬੀਰ
فروانے مشکا شریف اندر موجود ہے ایک صحابی کہندے نے میں جگاں دے پیر رب دے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے نال سفر تے جا رہا ہاں جاندے آ جاندے آ رستے دے وچ ایک بستی آ جاندی ہے فرماندے نے اسی بستی چ داخل ہو جانے آ ایک حویلی جی آ جاندی ہے میرے پیرو مرشد علیہ الصلوۃ والسلام اس حویلی چ داخل ہو جاندے نے اس حویلی دے ایک اونٹ مالک نے خوہ تے جویا ہویا جدو اونٹ میرے آقا نو ویندا ہے وہ اونٹ اپنی بولی دے وچ کچھ شکایتاں کرنیا شروع کر دیندا ہے میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے لمن حاضر بیل اوے دسو اس اونٹ دا مالک کیڑا ہے مالک آ جاندا ہے محبوبا اے میرا اونٹ جے آقا فرماندے نے او سونیا تیرا اونٹ تیریاں شکایتاں میرے اگے پیا کردا ہے تیرا اونٹ تیریاں شکایتاں میرے اگے پیا کردا ہے کہ میرا مالک سونیا نبیا میرے کولو کم بہتا لیندا ہے تے مینوں پٹھے تھوڑے پاندا ہے فرمایا جے دے کو کم زیادہ لینا ہے اینو چارا بھی زیادہ دیا گر او پتہ لگا وہاں بھی یہاں تو اڈا دیا پیر ہے کہ جنو حیوان نہیں پہچان دے میں جنگل دے درخت نہیں پہچان دے میں پہاڑوں دے کنکر پہچان دے میں اسمان دے ستارے پہچان دے میں اور اسمان دا چن جان دا سورج جان دا میرے تکبیر اللہ ملو رب اکبر دی قسم ہے وہابیاں دا پیر تے ہوئے جنوں جنگل دے شیر تے درندے بھی جان دے لے آنا ہے جا پیر تو وخا نہیں سکتا تو وخا نہیں سکنا تے یزدانی کو لو مصطفیٰ دا دامن چھڑا نہیں سکنا لے آنا ہے جا پیر ساری کائنات چراغ لے کے ہاتھ دے چ ٹوٹ لے اور میرے مصطفیٰ دی جتی دی خاک ورگا وی اج دا کوئی پیر تو پیدا نہیں کر سکے گا نعرہ تکبیر اللہ مصطفیٰ جان مصطفیٰ سمندری والیو ایمان نہ دسو یہ جی آپ با کما تسی کی ہاں جی میں دس رہا سا دیکھ لا نظر کائنات وچوں کوئی ہے جی آپ پیر وخا سکدا گج کے بولو وخا سکدا اور جد وخا نہیں سکدا تے سانو اس پیر تو کوئی ہٹا نہیں سکدا آ جا میرے پیچھے پیچھے آ کمال وخاوا ہجرت دی رات بولو ہجرت دی محبوبا جی جی رب جی سونیا نکل جا اللہ چار چفیرے تے قاتلاں میں تلواراں لہرائیاں نے تے میں کیویں نکلا فرمایا اپنی مٹھی دے وچ میرے محبوبا تھوڑی جی مٹی لیلا رب جی میں لے لئی ہے فرمایا اینو سٹ دے اینو سٹ دے اللہ جی سٹا کیویں کندا اچیاں نے دروازہ بند اتے چھتے کیویں سٹ دے وا تے میرے ربا اینی کو مٹی ہے کی کرے گی فرمایا میرے محبوبا تیرا کم مٹی سٹ دے اور میرا کم اج اس مٹی نو لاندے کئی کراوانگو ایٹم بم بنا دینا ہے تو سوٹ تے سہی نا تے میرے آقا نے مٹی سوٹ دیتی اور دیکھ لے سارے مشرک انے ہو گئے سارے بیمان انے ہو گئے میرے پیر و مرشد علیہ السلام نکل دینے ربا رات بڑی ہنیری ہے سوڑے آیا سیندیاں میں کندیلہ بال دے وانگا یا سیندیاں میں لیلٹنا جلا دے وانگا نکل دو نکل جاؤ میرے آقا نکل جاندے نے یار صدیق نو نال لیندے نے غار تک جاندے نے آقا آپ
अंदर चले जाते ने, हाय हाय सदके जावा मेरे सिद्दीक पहले जाते ने, आका ली सलाह तो असलाम बार खड़े ने, सारे हालात का जायजा लेंगे ने, गार न उचिया नीचे पदरिया करते ने, और दोस्त वेख ला नजरा मेरे आका ली चले जाते ने, गोद सिद्दीक दिया सिर मेरे मुस्तफा दाए, आका सौ जाते ने, आका आराम फरमाते ने, और जड़िया अड्डिया सुराख अगे मेरे सिद्दीक दितिया ने, उतों एक काला नाग निकलता है और डंग मारदा है मेरे सिद्दीक दी अड्डी उते, उन्हें आखिया नबी ते सिद्दीक कट्ठे बैठे चंगे नहीं लगते, डंग मारदा है सिद्दीक डंग खांदा जांदा है मुस्तफा दी खातर खांदा जांदा है, लेकिन हरकत नहीं करते, अथरू गिरते ने मुखड़ा मुस्तफा ते गिरते ने, आका बेदार होंदे ने, फरमाया मेरिया सिद्दीका की गल है, ए महबूबा मेरी अड्डी ते किसे मूजी ने डंग मार दिता है, और सदके जावा दारू शफा नाल लगया जा रहा है, यह डिस्पेंसरी नाल ही तुरी जा रही है, उस डंग वाली जगह ते मुस्तफा दा थुक लग गया ते दर्द नठ गया, दर्द थुक लगन दी देर है, दर्द चला गया, बोलो दर्द, दर्द चला गया, वेखला समुंदरी वाले आ जेड़ा थुक सिद्दीक दी अड्डी ते लगदा ही पिया, यही थुक खैबर वे चली दी अख ते लगदा पिया, ते जेड़ा थुक अख ते लगदा पिया, यही थुक सदके जावा मैं कौड़िया खूह च पैंदा ही पिया, ते जेड़ा थुक कौड़े खूह च डिगदा पिया, यही थुक जेड़ा मेरे जागर दी हांडी विच डिगदा पिया, ये थुक किछे किछे काम कर रहा है, मेरे जाबिर किवें आए आका तुसा पेड़ ते पत्थर बने ने, ते मेरे घर इन्ना कु आटा है जे छोटा जिहा लेला भी है जे, ते तुसी आ जाना एक दो साथी नाल लै आना, ते मैं तुहाडा अज खाना पकाया, सदके जावा मेरे पीर ने फरमाया, और सारे लश्कर वालों सुन लो अज तुहाडी सारिया की ताकत मेरे जाबिर दे करजे, फरमाया जाबर गल सुन लगा मेरे आन तो पहले हांडी ना उतारिया जे, ते आटा गुल के रोटियां पकानिया शुरू ना करे आजे, अच्छा आगा इंदी कर लवांगे, फरमाया अच्छा टाइम हो गया चले गए, हांडी पक दी विच मेरे पैगंबर ने थुक सुट दिता, आटे गुज दे विच थुक मिला दिता, एक मौली मैनू आंदा है जे नबी पाक अली सलाम हांडियां च थुक पा सकते ने, ते असी पक्की पकाई उते कुल हवाला नहीं पर सकते, मैं क्या जे नबी दी सुन्नत अमल करना ही ना, और सुन्नी कहलवान वाले आ ते वे सुन्नत अमल तद बनता के तू पग दी वे जाके थुकिया कर, पग दी वे थुकना ही ना, जे जे पग दी वे थुकना ही ना ते सिर जाके ते लोहे दा लैके जाई, फिर वेखी सलामत आउंदा कि नहीं, नबी दी सुन्नत अमल करके वखा, लोगों की हड्डियां च थुक के वखा, काबा दे रब दी कसम मौलवी जिंदा वापस आएगा, घरों फिर हस्पताल जाएगा, नबी दी सुन्नत अमल करना, नबी दियां रीसां ना करेगा, मुस्तफा दियां रीसां ना करेगा, और जाबिर हुण थुक दिता हांडी वरताई जा, रोटियां पकवाई जा, और 1400-1500 दे लश्कर नूं भुगताई जा, फरमांदे ने सारे खा गए हांडी भी भरी गए आटा भी, सदके जावा ते मेरे बाबा जी की आंदे ने फरमांदे ने अहल हदीसां तो सुन सजना, जे गल्लां सुननियां मदनी पीर दियां, अज दी उम्र दी कसम खुदा खावी जिद
दिया उंगलियां चानू चीर दिया जिदी उम्र दी कसम खुदा खावे जिदिया उंगलियां चानू चीर दिया वजाया सा ताजुब किस गल दा पत्थरां च पानी नित चलदा ते पंजा उंगलां चो निकलियां पंज नहरां ए उंगलियां मेरे पीर दिया पंजा उंगलां चो निकलियां पंज नहरां ए उंगलियां मेरे पीर दिया एक लीला सवा सिर दाड़ी सी बारह चौदह सौ फौजियां खाने सी थुकिया हांडी कनाली दे विच सोने कुखा निकलियां सारे लश्कीर दिया आहल हदीसां दा सुन सजना जे गल्लां सुननियां मदनी पीर दिया जिदी उम्र दी कसम खुदा खावे जिदियां उंगलियां चन्नू चीर दिया समुंदरी वाले इतो मेरे मुस्तफा अगे बड़े ने घर चो निकले नी मगर सुराका लगा होया है और सदके जावा वेला शाना कैसियां पालियां ने ऐलान हो जांदा है जेड़ा मुस्तफा दा सिर ले आए सौ ऊठे ना मिल जाएगा ते जेड़ा नाल सिद्दीक दा भी ले आए ओनू भी सौ ऊठे ना मिल जाएगा और वेख ला नबी दे संग रलिया नबी दे लड़ लगिया मेरे सिद्दीक ने ओही शाना पा लिया ओही कीमतां पा लिया ने जिन्ना मुल नबी दे सिर दा पिया है ओही मुल मेरे सिद्दीक दे सिर दा भी पै जांदा है चंगियां दे लड़ लगिया मेरी चोली फुल पए जोर ना मार दियो जोर ना मार दियो खतीब है मिल्लत खतीब है मिल्लत कि हजरत सिद्दीक अकबर कहो रजी अल्लाह ताला अल्हो दे सिर दी भी ओही कीमत पै गई है जेड़ी कीमत हिजरत दी रात मेरे मुस्तफा दी पै गई है और दोस्त वेख ले इथो मेरे पैगंबर अगे बढ़ते ने मदीने दा सफर हो रहा जे ते जांदियां जांदियां चलदियां चलदियां रस्ते दे विच एक खैमा आ जांदा उस खैमे दे विच एक बुढ़ी जी माई बैठी हुई है और उन्हें सहन दे विच एक बुढ़ी जी बकरी बनी हुई है मेरे पीरो मुर्शिद अली सलातो व सलाम फरमांदे ने ए माई दस ना कोई घर खान पीन वास्ते है ही ए मदीने दे राही ते मुसाफरां नू कुछ खान पीन वास्ते दे दे माई चेहरे तक दी है कुर्बान हो जांदी है आंदी है वे मेरे ओ मेहमानो जिन्ना रावा तो तुसी चल के आए हो मैं ओ ना रावा तो सदके जावा आंदी है अल्लाह जुल जलाल दी कसमे जिद्दन दी पैदा होई आ अज दे दम तक एडे सोने मुखड़े मैं वेखे ही नहीं आका फरमांदे ने माई तू चेहरे वेख वेख के कुर्बान हुन्नी है असी भुख ना परेशान होए आ लिया ना कुछ खान पीन नू दे ओ समुद्री वालिया एक मसला होर भी हल होया मेरे नबी नू भुख भी लगदी है ते प्यास भी गज के बोल प्यास भी नबी नू भुख भी लगदी है प्यास भी अब बोलो जिब्रील किन्नी बारा रोटी खांदा को दस सकदा मीकाईल किन्नी दफा रोटी खांदा दस सकदा कोई और दसो इजराइल नाश्ता कदों करदा है ते जोहराना ते असराना है साजा कदों करदा है को दस सकदा और ना ये खाना खाना पानी पिया ते गल एक होर सुन ले मेरा खुदा भी ना भुखा हुंदा ना प्यासा हुंदा रब नू ना भुख लगदी है ना ते लगदी है और वेख ला जेड़ा नूर मैं नूर लै
तेरे नजदीक ओनू भुख भी लगती है, ओनू प्यास भी लगती है, या तो वो गल ना करया कर, या ये गल ना करया कर, या वो गल छड़ दे, या ये गल छड़ दे। इन्हां दोवां चों एक जरूर गलत ते झूठी आ। ओ सोने जरा मेरे वल तक ला ला, मेरे आका फरमांदे ने बीबी कुछ खाण पीण नूं दे, ऐ घर कुछ नहीं शाम तक रवोगे ते मेरा खामन चरागा चो बकरियां चरा के ले आएगा, मैं चो चो के दुध तुहानू रजा रजा के पियावांगी। मेरे पीरो मुरशद फरमांदे ने ए बीबी असी ते मदीने दे मुसाफिर आ, लम्मियां साडियां वाटां ने किन्ने शाम तक ठहरना ही, ओ जड़ी बकरी बन्नी आ ओ सानू चो के पिया, ओ ते दुध नहीं देंदी, नहीं देंदी ते सानू चोन दी इजाजत दे दे। माई आंदी है ओ मेहमानो तुहाडे चेहरे वेनिया ते कुर्बान जान नू जी करदा, गल्लां सुननिया ते हैरान जान नू जी करदा, मैं आनी आ दुध नहीं देंदी, तुसीं आंदे हो चोन दी इजाजत दे दे। जाओ जाके चो लो सदके जावा कुर्बान जावा, ओ वेख ले एही वहाबियां दा पीर समुंदरी वालिया जंगल विच कल्ली माई बैठी है, ओदे कोलो मेरा पीर बकरियां चोन दी इजाजत पिया मंगदा। ते समुंदरी वालिया जे तेरा पीर हुंदा ना बकरी रहिंदी ना माई रहिंदी, ना बकरी रहिंदी ना वहाबियां दा पीर है, हाय हाय तेरा पीर हुंदा किला भी खाली ते कोठा भी खाली, ते मेरा पीर है माई को इजाजत मंगदा। माई आंदी है जा चो लो, जाके हाथ लाया मेरे वाल तक ला, कई महीने आगे दुध खुशक होई बकरी दे सुकिया थड़ा नू मेरा पीर हाथ लांदा, काबा दे रब दी कसम थन दुध दुध हो गए। माई बर्तन लिया उन्हें समझा खिचिया खचिया को धार निकल आई होनी है, निकी जी कौली लैके आई प्याली लैके आई दुध ना भर गया को सुभान अल्लाह। माई होर बर्तन लिया, माई ने समझा कोई गल बन गई है, एक निकी जी पतीले ले आई दुध ना भर गई, वो भी दुध ना भर गई। माई बर्तन लिया और जंगल चते बैठी है, स्टील की दुकान भी कोल खोई नहीं, एक होर कर मंडली जी लभ गई वो पेश कर दी है दुध ना वो भी भर जाती है। सदके जावा मेरे आका पींदे ने सदीक नू पियांदे ने साथियां नू पियांदे ने माई नू रजा रजा पियांदे ने, ओ पेट भी भर गए बर्तन भी भर गए ते थन भी भर गए। मेरे आका चले जांदे ने मदीने दे राह ते तुर पैंदे ने, शाम पैंदी है खामद बारू आउंदा है, ओ बर्तन वेख के दुध दे परे आंदा है दुध कित्थों आया ई, आओ वेख ला सू पईआ, ऐ ओ किवें सू पई है, ऐ सू ते नहीं पई एक सोहणे मुखड़े वाला आया, चन्न वर्गे चेहरे वाला आया, हाथ ला गया दुध दुध कर गया है। दोस्तों मैं सीरत दिया किताबों च पढ़िया ओ बकरी मेरे मुस्तफा अली सलातू असलाम दे जान दे बाद 5 साल जिंदा नहीं रही, 10 साल जिंदा नहीं जे रही, 15 साल जिंदा नहीं जे रही, 18 साल जिंदा रही है ते 18 साल दुध देंदी रही है। मेरे पैगंबर आलमे बरज़ख विच गए, आलमे कब्र विच गए, और मैं पूछना वा मेरा मुस्तफा आलमे कब्र विच गए ते जिंदा ही गए, बोलो, और मेरा नबी कब्र विच गए ते जिंदा ही गए, गल समझ रहे हो कि नहीं, आ रही जे के जा रही जे। अच्छा एक आंदा जी आन दी आन मेरे पैगंबर नू मौत आई है, आन दी आन 3 दिन ते मेरे आका दी चार पई पई रही है, सोमवार मंगल ते बुध, तेरी आन किड्डी कु लम्मी है, एक मौलवी साहब होर मुल्तान दे जे वो ते आंदे ने तौबा अल्लाह मेरी तौबा, ऐ जदों सहाबा जग्गां दे पीर नू दफन करन लगे उदों जग्गां दे पीर ने अखां खोलियां सन ते गल्लां पै करदे सन,
دوست آیان لڑائی نہیں ہوں جھگڑا نہیں ہوں فتنے تے فساد نہیں ہوں یزدانی فتنے مٹانا ہے فساد مکانا ہے فساد پاون نہیں آیا دل صاف کرنے واسطے آیا ہے اور کعبہ دے رب دی قسم اٹھا کے کہنا وا جے صحابہ نے زندہ نبی نو درگور کر دیتا ہے تے اس تو ود کے صحابہ دی گستاخی کی ہو سکتی ہے صحابہ دا الزام اس تو بڑھ کے کی ہو سکتا ہے کوئی اپنے پیو زندہ نو دفن نہیں کرتا پرا نو نہیں کرتا ماں نو نہیں کرتا پیر نو نہیں کرتا مولوی نو نہیں کرتا تے صدیق اپنے مصطفیٰ نو کر سکتا ہے حسن حسین نانے نو کر سکتے ہیں اور میرا فاروق مصطفیٰ نو کر سکتا ہے میرا ذوالنورین کر سکتا ہے علی مرتضیٰ مصطفیٰ نو کر سکتا ہے اللہ اس قوم نو سمجھ عطا فرمائے مدینے اللہ تانو جانا نصیب فرمائے میرے مصطفیٰ دے روضے دی زیارت نصیب فرمائے اور سن لا سجنا اور قبر زندہ نبی دی نہیں اور قبر زندہ نبی دی زندہ نبی دی نہیں قبر تے زندیاں دیاں ہوندیاں ہی بولو زندیاں دیاں ہوندیاں ہی اینا تے زندہ بھی نہیں تے قبراں وچ بھی نہیں اور رو بس زندگی نو اے زندہ ہی نے تے قبراں وچ اور دنیا دی زندگی نہیں سوریا بس دی زندگی ہے رب نو جاندا ہے اور ہر ایک دی زندگی ہے چنگے دی وی مندے دی وی کافر دی وی مشرک دی وی موحد دی وی مومن دی وی نبی دی وی ولی دی وی جنہ شان اچھا ہے اوہی قبر دی زندگی اچھی ہے دس ابراہیم خلیل کتھے موسیٰ بن عمران کلیم کتھے اور دس ابراہیم خلیل کتھے موسیٰ بن عمران کلیم کتھے تے میرے ہادی نبی کریم کتھے کہو لا الہ الا اللہ وت کوئی آیا نہیں تیرا پھر وطن وال پایا نہیں ہے کچھ پوچھیا تے حال سنایا نہیں کرو لا الہ بی بی فاطمہ ہجلا چار کیتی باغم بابل دے سخت بیمار کیتی تے ڈاڈی تنگ تے نالے دکھ یار کیتی پڑو لا الہ تے بابا جی کمال کر دیتی ہے فرماندے نے بابل تڑ گیا چھوڑ اکیلی نو اب بابل تڑ گیا چھوڑ اکیلی نو اس جنت کلی چمبیلی نو تے تینو شرم نہ آئے بریلی نو پڑو لا الہ عالم قبر وچ گئے سب تو اونچیاں شاناں پا کے گئے تے میرے مصطفیٰ نے عالم حشر وچ وی جان دے اور یزدانی دا مسلک ایویں کہ جدو میرے آگا عالم حشر وچ جان گے سارے نبیاں تو اونچی شان پا کے جان گے تشریف لیا چکے نے تو آڈے تے میرے قاد اس ویلے براجمان نے میرے آگا حال میں محشر وچ جان گے سارے مارے مارے لگے پھر دے میں نفس و نفسی ہو رہی ہے اور دوستو ایتھے آدم ایتھے خلیل اللہ ایتھے ذبیح اللہ کلیم اللہ جیسے دم نہیں جے مار سکدے اور اوتے وی اگر کسے نے کم ہوئے وہابیوں تانوں مبارک ہوئے وہابیوں دی تواڈے پیر نے کم آنا اشتہار دے اتنے عنوان پڑھنا شافع محشر شافع
उठे भी कम आना वहाबियो तुहाडे पीर ने कम आना इस हबू एला मुहम्मद उधर जाओ ना आदम इनकार करनगे नूह जवाब देनगे खड़ी लुला इनकार करनगे मूसा कलीम उल्ला जवाब देनगे सारे मेरे मुस्तफा दे कोल आउणगे ओए ओदो जो सारे डर छड के मुस्तफा को लाउणाई अज भी सारे डंडियां छड के मदीने दी डंडी ते तुर पाओ ओदो जो सारे वालों धक्के खा के मेरे मुस्तफा को लाउणाई अज भी सारियां निस्बतां तोड़ के मदीने वाले वल जोर लै मेरा ते कसूर ही नया नए पग डंडियां छड दे आना डंडियां छड दे ओए आ उस जीडी रोड ते तुर पाओ उस शहराए आजम ते तुर पाओ जेडी शहराए आजम कुरान हदीस चो निकल के मक्के मदीने ओ गुजरदी गुजरी हौद कौसर ते जांदी है रब दी जन्नत विच जांदी है असि ते तेनू शहराए आजम ते चलाण वास्ते आया दोस्ता गल ध्यान ना सुन ला मेरे आका सजदे च डिग पैणगे सत दिन गुजर जाणगे बोलो किन्ने दिन सत दिन गुजर जाणगे अल्लाह फरमानगे इरफा रासक छल तोता ए मेरे महबूबा सिर चुक ले तू मंगी जा मैं दई जावांगा तू मंगी जा मैं दई जावांगा तू शफात करी जा मैं कबूल करी जावांगा ओए मेरे आका ने ए मेरी महबूबा तू मंगी जा मैं दई जावांगा अल्लाह दे की देना फरमाया इन्ना आतैना गल कौसर इन्ना आतैना गल कौसर दे दिता जा तू पिलाई जा प्यासा बुझाई जा जन्नत दा दाखला जरा इन्ना दा करवाई जा मेरे पीरो मुर्शिद अलैहि सलातु वस्सलाम हौज कौसर ते होणगे मिंबर ही अला हौजी मैं आप दे मिंबर दे कोल मेरा सिद्दीक होएगा एक किनारे ते मेरा फारूक होएगा एक किनारे ते मेरा उस्मान होएगा एक किनारे ते मेरा अली होएगा मन अबगादा हदम मिनहुम जेड़ा इन्ना चौवा चो एक ना दुश्मनी रखेगा और मेरे मुस्तफा दे हौदे कौसर तो पानी नहीं पी सकेगा आका फरमांदे ने पानी पिलांदा जा अल्लाह तुहानू नसीब फरमाए अल्लाह तुहानू सारियां नू कुट कुट प्याला प्याला हौदे कौसर दा नसीब फरमाए मेरे दोस्ता ए ते पीना ए पर मुशरकां नसीब होना बिदतियां नू नसीब होना ओए पैगंबर दे सहाबा दे वैरियां नू नसीब होना अल्लाह सब नू नसीब फरमा मैं गल कोलो करन दा गल नहीं दोस्ता और जिने आज तुसी ए खालस पानी कुरान हदीस दा नहीं ना पींदे ऐसा तुहानू ओ कौसर दा खालस पानी भी नसीब होना ना ये बानी दा ते कसूर ही है मैं कुरान हदीस दे साफी चश्मियां दा खालस पानी पियाना वा ऐसा पानी पियाना जिदे च शिरक दियां डडियां नहीं हुंदियां शिरक दे मलप और बिदत दे कीड़े मकौड़े ते सुंडियां नहीं हुंदियां दोस्ता पानी जे किताबू सुन्नत दा खालिस पीवेगा ते फिर तेनू हौदे कौसर दा भी खालिस नसीब होएगा ते जिन्हां नू जम दियाई जिन्हां नू जम दियाई डाडा लगा किताब सुन दा खालिस ओना नू सखांदा सखांदा ने जमदिया जिनू दाल दा फिका दा लग जाए ओनू किताब सुन दा देसी घ्यो दा चमचा सखांदा मावां जमदियां बच्चा नू की करदियां ने पानी लैके ना पा ते अध पा दुध च मिला दिंदियां ने पियांदियां जांदियां ने ते जिदन खालिस दुध पियांदियां ने बच्चियां नू टट्टियां लग जांदियां ने दुध दा कसूर नहीं पानी दा कसूर नहीं सोनिया एक मिद्यां दा कसूर है वेला जिहे जी आदत माने पाई है जिन्ना नू जमदिया शुरू तो ही फिका दा डाल डा लग गया किताबो सुन्नत खालिस खांदा
असी ते हुण दिन ही साडियां दुकानां ते डालडा है ही कोई नहीं, वहाबियां दे घरां मसीतां विच डालडा है ही कोई नहीं, असां ते किताब सुन्नत दा खालिस देणा है, किसे दा नेता बर्दाश्त करदा करे नहीं करदा ना करे, साडी ते ड्यूटी जिहड़ी लिखी है असीं पहुंचावांगे। और काबा दे रब दी कसम है, इह खालिस गया मुस्तफा ने दित्ता है, उहदी विरासत विच यजदानी वरता है। लड़ाई है बोलो, ये लड़ाई है, ये फितना और सुन समुद्री वाले मैं डंके की चोट अज कहना जे अदाना लड़ाई है, यह लड़ाई फिर मैं रोज पाण वास्ते तैयार हाँ, इस वास्ते के ला लाई लज लड़ाई मेरा मुस्तफा भी लड़ गया है, मैं किवें छड देवा जे अदाना फितना, यह फितना मैं घर घर पावांगा, पिंड पिंड पावांगा, शहर शहर पावांगा। जेड़ा मेरे मुस्तफा में तौहीद और सुन्नत का झंडा लहरा दिता अहले हदीस दे उलमा, जमीयत अहले हदीस दे उलमा, और तुहाडे जेड़े कायद ने अल्लाह जुल जलाल की कसम है उस झंडे नूं सरनगू नहीं होण देणगे, सरनगू नहीं होण देणगे। जबान कट सकती है लेकिन रुक नहीं सकती, गर्दन कट सकती है चुक नहीं सकती। मैनू याद आया अकबर आया, कौन आया बोलो, अकबर आंदा के जे बकरा हलाल है तो सूर भी हलाल है। मौलविया ने आख्या जनाब ठीक है, मौलवी आख्या जनाब वहाबिया, एक वहाबी उठिया मेरा मुजद्दद अल-फसानी उठिया, ओ कलंदर उठिया, अल्लाह जुल जलाल दी कसम है उस कलंदर दी कलंदरी ने अकबर दी सिकंदरी दे पखते उड़ा दिते। उन्हें आख्या सुना सूर हराम है, सूर शराब हिंदू दे निकाह च मुसलमान दी बेटी ठीक ठीक जायज इजाजत, कह लगा अच्छा इनू पकड़ो जेल च भेजो। दिन गुजरे अकबर मर गया, अकबर जहांगीर उन्हें आख्या मेरे प्यो ने टकरांदा होया चल किले ग्वालियर विच बंद कर दियो, और मेरे मुजद्दद नू किले च बंद कर दिता, कोड़े वज गए ने, लाठियां चलियां ने, दुर्रे लग गए ने, संगल वज गए ने, जंजीरां तहना दितियां ने, हथकड़ियां लगा दितियां ने, काल कोठिया च बंद कर दिता, लेकिन कट गया चुकिया नहीं, कट गया है चुकिया। सुना असी भी इंशाअल्लाह किताब और सुन्नत तो एक इंच पिछे हटन वास्ते तैयार नहीं, जेल वारा खाएगी, हथकड़ी वारा खाएगी, सुन ले जबान बंदी वारा खा सकती है और नजर बंदी वारा खा सकती है, लेकिन किताब और सुन्नत तो यजदानी एक इंच हटन वास्ते तैयार कोई मानदार सानू हटा सकता नहीं। जब तक जिंदा रहेंगे मुंह च जबान रहेगी, जिंद विच जान रहेगी, किताबो सुन्नत दियां धमाला पैंदियां रहनगियां, ललकारे वजदे रहेंगे।